बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सहीह बुखारी किताब बदइल वही बाब कैफ़ा काना बदउल वही इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की इब्तिदा कैसे हुई। हदीस नंबर 3। हज़रत आयशा उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है, वो कहती थीं, पहले पहल जो वही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शुरू हुई वो नींद में सच्ची ख्वाबों का देखना था। आप जो ख्वाब भी देखते वो सुबह सादक की तरह वाक़ई हो जाती। इसके बाद आपको तन्हाई की तरफ रग़बत हुई और आप गारे हिरा में तन्हा रहते और इसमें इबादत करते। ये इबादत चंद गिनती की रातों की थी जिसे आप पेशतर इसके कि आपको अपने घर वालों से मिलने की ख्वाहिश होती पूरा कर लेते और इसके लिए आप तोशा ले लेते। फिर कुछ मुद्दत बाद हज़रत खदीजा के पास वापस आते और उतनी ही रातों के लिए और ज़ाद ले लेते। आखिर आपके पास हक़ आ गया और उस वक्त आप गारे हिरा में थे। आपके पास फ़रिश्ता आया और उसने कहा, पढ़ो। आपने कहा, मैं तो हरगिज़ नहीं पढ़ूँगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, इस पर उसने मुझे पकड़ा और मुझे इस कदर भैंचा कि मेरी ताकत अपने इंतहा को पहुँच गई। फिर उसने मुझको छोड़ दिया और कहने लगा, पढ़ो। मैंने कहा, मैं नहीं पढ़ूँगा। फिर उसने मुझे पकड़ा और दोबारा इस ज़ोर से भैंचा कि मैं बेहोश हो गया। फिर उसने मुझे छोड़ दिया और कहा, पढ़ो। मैंने कहा, मैं नहीं पढ़ूँगा। फिर उसने मुझे पकड़ा और से 12 ज़ोर से भैंचा। फिर उसने मुझे छोड़ दिया और कहने लगा, इक़रा बिस्मि रब्बिक, यानी पढ़ो अपने रब का नाम लेकर कि जिसने पैदा किया, इंसान को पैदा किया एक लोथड़े से। पढ़ो और तुम्हारा रब बहुत ही करीमाना सिफ़ात वाला है। इन आयात को लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस लौटे। आपका दिल धड़क रहा था। आप हज़रत खदीजा बिन खवैलद के पास आए और कहा, मुझे कपड़ा उड़ा दो, मुझे कपड़ा उड़ा दो। चुनाचे उन्होंने आपको कपड़ा उड़ा दिया, यहाँ तक कि आपसे वो घबराहट जाती रही। तब आपने हज़रत खदीजा से सारा वाक़या बयान किया और कहा, मुझे तो अपनी जान का अंदेशा हो गया है। इस पर हज़रत खदीजा ने कहा, हरगिज़ नहीं, बखुदा आपको अल्लाह कभी रुसवा नहीं करेगा। आप सिला रहमी करते हैं, आजिज़ का बोझ उठाते हैं और वो नेकियां करते हैं जो मादूम हो चुकी हैं, मेहमान नवाजी करते हैं और हक़ की मुश्किलात में मदद देते हैं। इस पर हज़रत खदीजा आपको ले गईं और अपने चचाजाद भाई वर्का इब्ने नौफल के पास लाईं, जो कि असद बिन अब्दुल उज़्ज़ा के बेटे थे। वर्का वो शख्स थे जो ज़माना जाहलियत में ईसाई हो गए थे और इब्रानी लिखना पढ़ना जानते थे। इंजील से जो अल्लाह चाहता इब्रानी में लिखा करते थे और वो बहुत बूढ़े थे, नाबीना भी हो चुके थे। हज़रत खदीजा ने उनसे कहा, ऐ मेरे चचा के बेटे, अपने भतीजे की बात सुनो। वर्का ने आपसे पूछा, ऐ मेरे भतीजे, तुम क्या देखते हो? इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ देखा था उनको बतलाया। वर्का ने आपसे कहा, ये वो शरीयत लाने वाला फ़रिश्ता है जिसको अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा पर उतारा था। ए काश मैं उस ज़माने में जवान होता, ए काश मैं उस वक्त ज़िंदा रहूं जब तेरी कौम तुझे निकालेगी। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या वो मुझे निकालेंगे? उन्होंने कहा, हाँ, जो पैगाम तू लाया है, जब कभी भी कोई शख्स ऐसा पैगाम लेकर आया तो ज़रूर ही उससे दुश्मनी की गई, और अगर मैंने तेरा वो ज़माना पा लिया तो मैं कमर बांध कर तेरी मदद करूँगा। इसके बाद वर्का जल्द ही फौत हो गए और वही में वक्फ़ा पड़ गया। इस हदीस की तशरीह में लिखा है, इस हदीस से 4 बातें मालूम होती हैं। अव्वल ये कि ज़माना नबूवत से पहले भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्ची ख्वाबें आया करती थीं और आप जो ख्वाब देखते वो कमाल सफाई से और यकीनी तौर पर पूरे हो जाते। काफ़ला की सुबह का यही मफ़हूम है। नीज़ हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने सच्ची ख्वाबों को जो वही की किस्म से शुमार किया है तो ये इसलिए कि ख्वाब की कैफियत ही दरअसल वो तभी इस्तेदाद है जो तरक्की करते करते अल्लाह ताला की मशीयत और इल्म के ज़ाहिर होने के लिए बतौर आईना के काम देती है और बिल आखिर इंसान पर वही की आला से आला तजल्लियात ज़ाहिर होती हैं
اور یہ طبی استعداد بیج کے طور پر انسان میں موجود ہے۔ اسی لیے ہر انسان نیک ہو یا بد کوئی نہ کوئی سچی خواب دیکھ لیتا ہے تا اس کے لیے نبوت کی حقیقت کا سمجھنا مشکل نہ ہو، کیونکہ جس آنکھ میں نور ہوتا ہے وہی آنکھ نور آفتاب کو بھی دیکھتی ہے اور اس کی کیفیت کو بھی تصور میں لا سکتی ہے۔ غرض خواب کی قابلیت بطور ایک طبی مبدا اور مصدر کے ہے، اور اسی وجہ سے احادیث نبویہ میں سچے خواب کو نبوت کا 40واں حصہ قرار دیا گیا ہے، اور حضرت عائشہ نے بھی یہاں اسی وجہ سے آپ کی خوابوں کو وحی میں شامل کیا ہے۔ دوسری بات اس حدیث سے یہ معلوم ہوتی ہے کہ آپ کے دل میں اللہ تعالیٰ کی خالص محبت تھی، اور یہ محبت آپ کے دل میں فطرتاً تھی جو دن بدن ترقی کرتی گئی۔ آخر اس خالص محبت کی وجہ سے مجبور ہو کر آپ نے دنیا کے تعلقات سے کنارہ کشی کی، اور آپ غار حرا میں جو مکہ سے 3 میل کے فاصلے پر ہے گوشہ نشین ہو گئے، اور وہاں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہنے لگے۔ حبیبہ الیہ الخلاء میں جو صیغہ مجہول استعمال کیا گیا ہے وہ یہی راز بتلانے کے لیے ہے کہ یہ محبت اپنے اختیار کی بات نہ تھی، کسی بالائی طاقت نے آپ کا منہ دنیا سے موڑ دیا تھا، اور تمام انبیاء کے متعلق یہی سنت الہی چلی آتی ہے۔ تیسری بات اس حدیث سے یہ معلوم ہوتی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تمام اغراض نفسانیہ سے الگ ہو کر محض اللہ تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے یہ عبادت کیا کرتے تھے۔ یہ خواہش قدر نہ تھی کہ آپ کو وحی و مکاشفہ ہو یا نبوت کا مقام ملے، اور نہ یہ مقام مجاہدات سے ملا کرتا ہے۔ اس بات پر جیسا کہ حبیبہ الیہ الخلاء کے الفاظ دلالت کرتے ہیں، اور وہ الفاظ بھی نہایت وضاحت سے دلالت کرتے ہیں جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب التفسیر میں اور امام مسلم نے کتاب الایمان میں نقل کیے ہیں، یعنی یکا یک بغیر توقع کے حق آپ کے پاس آیا۔ چوتھی بات اس حدیث سے اس عظیم الشان شہادت کا پتہ چلتا ہے جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا ہمارے لیے چھوڑ گئی ہیں۔ وہ اس گھبراہٹ کے وقت بے ساختہ بغیر کسی تصنع کے پورے یقین کے ساتھ کہتی ہیں، کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا، یعنی یہ کبھی نہیں ہو سکتا کیونکہ آپ مکارم اخلاق سے متصف ہیں، آپ بنی و انسان کے ہمدرد ہیں، آپ میں وہ خوبیاں ہیں جو آج کل معدوم ہیں۔ حضرت خدیجہ کی شہادت معمولی شہادت نہیں، یہ اس رفیق زندگی کی شہادت ہے جس سے بڑھ کر اور کوئی واقف حال رازدان نہیں ہو سکتا۔ حضرت خدیجہ کی یہ مراد ہے کہ جس شخص کے مکارم اخلاق کی وجہ سے لوگ پہلے ہی گرویدہ ہوں اور جو الامین کے لقب سے مشہور ہو، وہ ناکام کیسے ہوگا؟ اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بعد میں ورقہ بن نوفل کے قول پر یہ تعجب ہوتا ہے، کیا یہ لوگ مجھے نکال دیں گے؟ حضرت خدیجہ کا قول اور آپ کا تعجب ایک ہی قسم کے احساس کے ماتحت ہے، اور یہ آپ کی بلوث اور مکارم اخلاق سے بھری ہوئی زندگی پر دلالت کرتا ہے۔ آپ پہلے ہی سے ہمدرد بونی نوع انسان تھے۔ اس حدیث کی مکمل تشریح اس حدیث کی ذیل میں دیکھی جا سکتی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔